चौधरी गुलाम हसन साहब, अब 15 दिन हो गए, इसके ऊपर जो है मैं देख रहा था बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक काफ़ी तफसीली नोट लिखा है एक्स के ऊपर, वो जो तहरीर लिखी है वो ये कह रहे हैं कि ये एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। उन्होंने हुकूमत वक्त की तारीफ़ की शुरू में कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की डिमांड के ऊपर उन्होंने माहौलियाती ज़रूरी एमरजेंसी तो लगा दी है, हम बड़े शुक्रगुजार हैं प्राइम मिनिस्टर के हुकूमत वक्त के, लेकिन इसके साथ साथ वो अफसोस का इजहार कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि कम से कम जो है गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वो इलाके जहाँ पे फ़र्ज़ करें आज से 10 या 12 या 15 दिन पहले सैलाब आया था, गुजर गया, कम से कम वहाँ पे अभी तक हुकूमत को रीच आउट करना चाहिए था। वो बिस्प की बात कर रहे हैं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की बात कर रहे हैं, और भी काफ़ी ज़राए होते हैं हुकूमत के जिनके ज़रिए लोग वहाँ पे पहुँच के हुकूमत जो है पहुँच के लोगों की कोई दाद रसी कर सकती है। बिलावल कह रहे हैं कि ऐसा नहीं हुआ, जिसका हमें अफसोस है। और एक और बात के ऊपर बहुत ही हैरानगी का इजहार कर रहे हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, नाज़रीन उनका ट्वीट आपको दिखा भी देते हैं। उन्होंने कहा जी पूरी दुनिया के अंदर ये एक SOP है, वो ये कि जब भी सैलाब आए या ज़लज़ला आए या कोई भी कुदरती आफत आती है तो जो मुल्क जहाँ पे ये आफत आती है तो वो इंटरनेशनल हेल्प के लिए दुनिया को एक मैसेज भिजवाते हैं। कहते हैं अभी तक ये हुकूमत ऐसा नहीं कर रही। उन्होंने मिसाल दी 2010 के सैलाबों की, उन्होंने मिसाल दी 2005 के ज़लज़ले की, और वो कह रहे हैं कि जब मैं 2022 में फॉरेन मिनिस्टर था तो उस वक्त भी हमने ये कॉल दी थी और दुनिया काफ़ी हमारी मदद को आई थी। तो चौधरी साहब, अभी तक फ़र्ज़ करें पिछले 15 दिन जो गुजर गए हैं, मैं आपसे पूछूं बीइंग एन एक्सपीरियंस्ड जर्नलिस्ट, आपने माजी के अंदर भी इस तरह के जो आफतें हैं उनको कवर किया है, हुकूमती जो रिएक्शन है, रिस्पॉन्स है, उसको आप किस तरह रेट करेंगे? नो, इट इज नॉट इक्वल टू द टास्क। यानी कोई किसी तरफ से भी खैर की खबर आ नहीं रही। टू लिटिल टू लेट, कहीं रिस्पांस नहीं है, कहीं कोई मतलब है 100 की जरूरत है तो 2 लेके गए हैं, और फिर मतलब ज़्यादा फोटो सेशन पर जोर है। और जब से आपके इलाके से ये शुरू हुआ है काम, सियालकोट गुजरात से, फिर गुजरात की अदरवाइज तबाही होगी बाद में, तो इस वक्त तक अगर ये कहा जाए कि हमें अगर इकदाम करने हैं 100, तो मेरे ख्याल है 10 भी नहीं हुए। और मुझे कोई प्लान, कोई एक्शन, कोई यानी कि भाई इधर ये इतनी चीज़ें इधर रखो, इधर ये रखो, इतने बंदे वहाँ लगाओ, इधर लगाओ, क्या हो क्या रहा है? सिर्फ अब बंद तोड़ने पर जोर है। अब तक कितने बंद तोड़ कर कितने इलाके जो है उनको ज़ेरे आब कर दिया गया है। और जो कल से क़यामत गुजरी है वहाँ जलालपुर, पीरवाड़ा और अलीपुर सारा डूबा हुआ है, और अभी पता नहीं क्या क्या हो रहा है। पीपल आर एट ए लॉस टू अंडरस्टैंड व्हाट इज़ द गुड दैट द गवर्नमेंट इज़ डूइंग, और अभी तक इनके मंसूबे और इरादे क्या हैं और किसको कैटर कर रहे हैं। भैया आपके बस का रोग नहीं है तो कोई आगे बढ़ो। यानी ना इंटरनेशनली आप इमदाद मांग रहे हैं, ना पाकिस्तान के अंदर जितने अदारे हैं, जितनी पार्टियां हैं, उनको इनवाइट कर रहे हैं। ये चाहते क्या है कि सारा मुल्क डूब गया है और उसके बावजूद भी इनके ऊपर कोई असर नहीं है। हसन, हुकूमत, पंजाब हुकूमत ज़ाहिर है चीफ मिनिस्टर साहब दौरे भी कर रही है मुख्तलिफ जगहों के ऊपर। यही सवाल अगर मैं आपसे करूं कि 15 दिन हो गए कम हो बेश, हम टेलीविजन के ऊपर बात भी कर रहे हैं, सारा मीडिया भी कवर कर रहे हैं। सो आपकी नज़र में हुकूमत का जो रिस्पॉन्स है, ख़ास तौर पर जो सबसे बड़ा सवाल उठाया जा रहा है वो ये कि चलो इंडिया की तरफ से पानी आ गया, इंडिया ने हमें नहीं बताया, अनअनाउंस छोड़ दिया, लेकिन वहाँ से लेके अब जो साउथ के अंदर तबाही नज़र आ रही है जिस अंदाज से, ऐसे खौफनाक वहाँ से मनाजर हमारे सामने नज़र आ रहे हैं कि खुदा की बना वहाँ पे अब बात हो रही है कुछ बंद तोड़े जाने चाहिए थे, वहाँ पे शेगाफ पहले डालना चाहिए था, रिकमेंडेशन आ गई, मुबैना तौर पर किसी ने कहा कि ये बंद नहीं तोड़ना। ज़ाहिर है वो तो स्टोरीज बाद में ऐसा आएंगी, तो पहले दिन से सुन रहे हैं ये बातें, तो वही बातें रिपीट होती जा रही हैं। लेकिन प्रॉब्लम इज़ दिस के जिस तरीके से अब खैमा बस्तियाँ बनी हैं और वहाँ पर जो लोगों को खुराक की किल्लत है, पहली बात देखिए ना, अब बच्चे, बड़ा तो चले फिर भूख बर्दाश्त कर लेता है, अब बच्चे तो मासूम होते हैं। बच्चों के लिए या बुज़ुर्गों के लिए, बूढ़ों के लिए मुनासिब ग़ज़ा का इंतज़ाम करना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। अगर अपने बस्तियाँ लगा दी हैं तो फूड जो है वो नेसेसिटी है। इस टाइम मुझे याद आ रहा है जिस तरह हमारा ऑपरेशन राह रास्त स्टार्ट हुआ था तो उस टाइम लोगों ने नकल मकानी की थी।
اب یہ اس سے بھی بڑا ایک نمبر آ گیا ہے. وہ تو چند ہزار لوگ تھے، تو لاکھوں میں لوگ آ گئے ہیں اور بے گھر ہو چکے ہیں. تو یہ کیٹر کرنے کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے حکومت کے پاس، اور بہت سی جگہوں پر کمزوریاں بھی ہیں انتظامیہ کی جو کہ صاف دکھائی دے رہی ہیں. یہ کہہ دینا جی کہ بالکل کوئی ایسی چیز نہیں ہے، ہر چیز سموتھلی چل رہی ہے، یہ بات درست نہیں ہے. جیسے کشتی لوٹنے کا واقعہ ہوا، 30 قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہو گئیں، انتہائی افسوس ہے اس کے اوپر جلال پور پیروالا میں. لیکن یہ دیکھیں نا، ملتان کے قریبی علاقے ہیں، ملتان کا تو اپنا الگ سے سیکریٹریٹ بھی بن چکا ہے جنوبی پنجاب کا. وہاں سے اس کی جو انتظامی جو تھی کمزوری نہیں ہونی چاہیے تھی. کشتیوں کی قلت ہے جی، پی ڈی ایم اے کے پاس اتنے خیمے ہی نہیں تھے. اس سیلاب سے پہلے کیا کسی ہمارے سرکاری ادارے کے پاس یا حکومت کے پاس اتنے خیمے تھے؟ نہیں تھے جی. اور 2005 کے بعد جو ہمارے اس ٹائم بھی جو باہر سے خیمے آئے تھے WHO وغیرہ نے، یا آئی ڈونٹ نو کون سی جو ہے UN کی طرف سے آئے تھے، وہاں پر سے آگے ریلیف کیمپس لگے تھے. ابھی تو ہیلتھ ایشوز آنے ہیں آگے. ابھی تو ان سیلاب کے بعد جو کہ وہاں پر پانی کھڑا رہتا ہے، پھر ڈینگی آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ اس موسم میں ہوتا ہے. تو یہ آہستہ آہستہ پرابلمس بڑھیں گے، مسائل بڑھیں گے. یہ صرف مالی نقصان نہیں ہے، خدا نخواستہ یہ اور طرف جا سکتا ہے معاملہ. لیکن جب یہ یہاں پر پانی کھڑا رہے گا تو اس سے اور بہت سی بیماریاں پھوٹتی ہیں. پھر جو زہریلے جو کیڑے مکوڑے آ گئے ہیں، سانپ آ گئے ہیں، تو یہ وہاں پر مسائل بڑھتے جائیں گے جی. اب اللہ رحم کرے. اور بات یہ ہے کہ جس طرح وہ لوگوں کو کے گھروں کو لوٹا جا رہا ہے، جو لوگ گھر میں سامان چھوڑ کے چلے گئے ہیں، اور یہ بوٹس والے لوگ بھی بیچ میں شامل ہیں. لوگ کشتیوں میں جاتے ہیں، لوگوں کے گھروں سے سامان نکال کر چوری کر رہے ہیں. یار ایک لوگ آلریڈی مصیبت میں، آپ ان کے گھر میں چوریاں کر رہے ہیں. یہ تو مطلب اللہ کی جو ہے نا وہ ان پر آ جائے گی، مار پڑے لوگوں کو. لیکن حسن جو بلاول بھٹو زرداری صاحب بات کر رہے ہیں، یہ بہت اہمیت کی حامل ہے. وہ دیکھیں درست بات کر رہے ہیں کہ انٹرنیشنلی آپ ریچ آؤٹ کریں کہ ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے. آج میں دیکھ رہا تھا کہ جو UK ہائی کمشنر وہ ملی ہیں، وہ 30 لاکھ پاؤنڈ کی بات کر رہے ہیں. امریکنز نے کہا ہم بھی آپ کو دیتے ہیں. تو ابھی تک ہمیں ریچ آؤٹ کرنا چاہیے تھا ان علاقوں میں. 30 لاکھ پاؤنڈ کیا ہے جی؟ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے پاس سارا ڈیٹا موجود ہے. آج کے دور میں یہ اس بات کا تعین کرنا کہ کون سا دیہات ڈوب گیا اور اس دیہات کے اندر کتنی آبادی ہے، نیدرات کے ذریعے آپ کے پاس نیٹ، آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس سیل فونز کے ذریعے آپ کے پاس ہر چیز موجود ہے. تو ابھی تک لوگوں کم از کم ان کی جیب میں تھوڑے بہت پیسے ڈال دیں، اگر بیچارہ کو جا کے خرید کے لے لے، کہیں سے کوئی منگوا لے، کہیں سے کوئی چیز حاصل کر لے. لیکن حکومت ابھی کہہ رہی ہے کہ ہم بس تعین کر رہے ہیں، ہم کو ریلیف کی بات کر رہے ہیں، ہم ریلیف پیکج کی بات کر رہے ہیں. اس طرح کے معاملات کے اندر نا ہوتا کیا ہے، جب اس قسم کی افراتفری کا ماحول بن جاتا ہے. میں ایگزامپل دے رہا ہوں. اگر حکومت نے بہت سی ایسے لوگ ہیں جو چاہ رہے ہیں کہ ہم زیادہ قیمت کے اوپر پی ڈی ایم اے کو سپلائی کر دیں جی خیمے. میں خود جانتا ہوں کاروباری لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس خیمے ہیں. مطلب اس قسم کے لوگ ہیں نا. اب وہ اس قسم کی وارداتوں والے بھی آئے ہوئے ہیں. اس طرح جس طرح یہ جانوروں کی بات کر رہے ہیں، جھوٹے جناب نوسرباز جا کے کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں جانور ہمارے ہیں. تو وہ بیسیکلی ایکچولی بات یہ ہے کہ ہم بحیثیت قوم بھی نا، ہم بھی تو فراڈ میں ملوث ہیں نا. تو ہم بیسیکلی گورنمنٹ کہتی ہے کہ کہیں ہم پھنس نہ جائیں، ہم کو جو ہے نا ہمیں کوئی چیٹ نہ کر لے. وہ اس لحاظ سے تھوڑے سے کہتے ہیں کہ وہ زیادہ مطلب گریز کر رہے ہیں فوری طور پر ایکشن لینے سے. اور کئی بیوروکریٹس کے بھی اس وقت عزائم ہے کہ اس میں دہاڑی لگاتے ہیں سر لوگ. معذرت کے ساتھ یہ بڑے افسوسناک بات ہے.